अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हॉटी कश्मीर के इस शुमारे में आपका मेज़बान सईद समीउल्लाह फिर से आप सबको एक बारी खैर मकदम करता है आज के इस लाइव शो में। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। और आज के हमारे खुसूसी मेहमान फिर से एक बारी हमने आज फिर से दावत दी है डॉक्टर तारिक रसूल साहब को, जो सीनियर साइंटिस्ट काम कर रहे हैं डिवीज़न ऑफ प्लांट पैथोलॉजी कोस्ट कश्मीर में। दोस्तों, आपको पता है कि पिछले 3 सालों से अगर आप देखते रहे हैं हॉटी कश्मीर को, तो डॉक्टर तारिक साहब को हम अक्सर बुलाते हैं। मकसद हमारा इतना ही है कि आप अवेयर हो जाए, आपको पता लगे कि डिजीज़ क्या है, चाहे वो स्कैब हो या अल्टरनेरिया हो, ताकि उस इंफॉर्मेशन को आप अपने पास रखें। फ्यूचर में जब भी आपको कभी ज़रूरत, इतना साइंस सीख जाए कि आपको किसी की ज़रूरत ना पड़े, आप खुद डिसीजन दे पाए कि आपको कब स्प्रे करना है, कब नहीं करना है, कौन सा फंगिसाइड आपको कब स्प्रे करना है। मकसद लाइव आने का डॉक्टर साहब के साथ या डिफरेंट एक्सपर्ट्स के साथ आने का सिर्फ मेरा यही एक मकसद होता है। पिछले साल की अगर बात करेंगे तो आई थिंक पेटल फॉल तक लगभग बारिशें हुई नहीं। हाँ, पिंक बर्ड पे कुछ इश्यूज़ होते हैं, वहाँ स्प्रे ज़रूरी करना पड़ता है, वो सर से इंशाल्लाह हम आगे बात करेंगे। लेकिन पिछले साल बहुत सारे फार्मर्स ने ग्रीन टिप पे स्प्रे नहीं किया। मैंने घर में खुद नहीं किया, मेरे साथ कुछ फार्मर्स थे, उन्होंने नहीं किया, क्योंकि वो जानते हैं कि फंगिसाइड स्प्रे तभी करना होता है जब बारिशें होती है। तो ओबियसली आई थिंक बहुत सारे लोग हॉटी कश्मीर के साथ जितने भी जुड़े हैं, जो पिछले 2-3 सालों से डॉक्टर तारिक साहब को देखते हैं, इनकी बात सुनते हैं, तो ओबियसली उन्होंने वो चीज़ फॉलो करके बहुत सारा पैसा अपना बचाया। हमारी कोशिश रहती है कि आप तभी स्प्रे करें या जब ज़रूरत हो। अननेसेसरी स्प्रेज को हम अवॉइड कर सकें, ताकि जो हमारा फ्रूट हो वो क्वालिटी बने, उस पर रेजिडुअल इफेक्ट कम हो, और हम एटलीस्ट कम से कम इनपुट में अपना कॉस्ट जहाँ जहाँ हम बचा सकते हैं, मकसद सिर्फ उतना ही है। तो चलिए डॉक्टर साहब का फिर से एक बारी खैर मकदम करते हैं आज के इस लाइव शो में। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम डॉक्टर साहब, शुक्रिया आपका और सामीन का जो हमें सुन रहे हैं। सर, आपसे काफ़ी अवेयरनेस पिछले 2-3 सालों से लोगों को मिली है। ओबियसली जब ग्राउंड पे जाते हैं तो शुक्र है अल्लाह का कि लोग इज्जत से देखते हैं और चाहते हैं कि आप बोले। जितने भी कोस्ट के साइंटिस्ट हैं उनको सुनते हैं, और हर किसी की तलब है कि वो इन्फॉर्मेशन सुने और उस इन्फॉर्मेशन से उसको कोई ना कोई फ़ायदा तो मिलना चाहिए। अब सर, पिछले साल आपको पता है कि ग्रीन टिप पे हमने कोई स्प्रे, ना ही आपने कोई वीडियो पब्लिश किया, ना ही मैंने किया, क्योंकि ज़रूरत ही नहीं थी। लेकिन हालांकि हर इस वक्त की अगर हम स्टेज देखेंगे, ये स्टेज जो है इस वक्त कहीं पे ग्रीन टिप होगा, कहीं टाइट क्लस्टर है, और आई थिंक बहुत सारे लोग हैं, मेजॉरिटी, जिन्होंने अभी सिर्फ HMO स्प्रे किया जो रिकमेंडेड था, और उसको स्किप नहीं करना था, वो भी सही बात है। और उससे पहले लीफ माइनर के लिए कुछ पॉकेट्स में जहाँ पे लीफ माइनर का इशू है वहाँ उन्होंने स्प्रे किया है। अब इस वक्त ये है सर कि फ्राइडे से जो हमारा वेदर है वो चेंज होने वाला है, हम उसी पे बात करते हैं। तो अब ग्रोवर को कैसे इस स्कैब से लड़ना है, क्योंकि ऑलमोस्टली आई थिंक 50% से ज़्यादा कश्मीर में ऑलरेडी ग्रीन टिप से ज़्यादा स्टेज आगे बढ़ गया है। देखिए डॉक्टर साहब, ये जो स्टेज है अभी हमारे एप्पल में स्कैब के रिगार्डिंग, ये बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट स्टेज है। बहुत सारे लोग मैंने देखे हैं जो कहते हैं कि अभी टेम्परेचर डाउन, पहले बोलते थे कि टेम्परेचर डाउन है, अभी ज्यादा खतरा नहीं है। लेकिन मैं इस बात को फिर एक बार दोहराऊंगा कि अगर इस स्टेज पे थोड़ी सी इन्फेक्शन हो जाएगी, स्कैब की थोड़ी सी इन्फेक्शन, तो हालांकि बहुत कम स्पोर्स निकलते हैं इस टाइम इन्फेक्शन के लिए, लेकिन अगर थोड़ी सी भी इन्फेक्शन हो जाएगी, उस इन्फेक्शन को बाद में कंट्रोल करना ऑलमोस्ट डिफिकल्ट है। इन केस अगर फिर आगे जो है मौसम थोड़ा रेनी रहेगा, अगर बारिशें आगे ज्यादा पड़ेंगी, तो मैं आपको एक एग्जांपल दूंगा। अगर एक स्कैब का एक दबा, एक स्पॉट जो है, अगर किसी एक पत्ते पे लग जाएगा, तो उस एक स्कैब से लाखों स्पोर्स निकलते हैं, जो मतलब बहुत सारे नए इन्फेक्शन करेंगे इन केस अगर फिर से ये बारिशें होंगी। हाँ ठीक है, अगर बारिशें नहीं होंगी, इन्फेक्शन आज हो गया तो वो आगे नहीं चले, क्योंकि बारिशों के बगैर मार्च, अप्रैल, मई, जून में इन्फेक्शन का होना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है। तो इसीलिए ये जो स्टेज अभी है, इसमें ग्रोवर को जब रेन्स होंगे उससे पहले लाजिमन दवा करना चाहिए। ये हमारी एक रिक्वेस्ट होगी हर एक से। हम बार बार ये कहते आए हैं पिछले कई सालों से कि स्कैब जो है ग्रीन टिप स्टेज से, गागड़कन स्टेज से ये स्टार्ट होता है, फिर 2 महीने तक, एंड मई तक ये इसका
पिछले सालों के पत्तों पे ये स्कैब रहता है। अगर इन 2 महीनों में आपने मेहनत की है, आपने टाइम पे, राइट टाइम पे अगर आपने स्प्रे किया है, तो सवाल ही नहीं पैदा होता है कि अल्लाह की फजल से कि आपके ऑर्चर्ड्स में कोई इश्यू स्कैब का आ जाएगा। तो लास्ट ईयर खुशकिस्मती इस लिहाज से थी कि मार्च अप्रैल ड्राई रहा, तो ऑलमोस्ट ऑल पीपल, मैं तो ये कह सकता हूँ कि 99.9% लोग जो है वो स्कैब से बच गए। ठीक है, दूसरे इश्यूज हो गए हैं, इंसेक्ट का इशू हो गया जो गर्मी थी मार्च अप्रैल में, इस तरह से न्यूट्रिशन कुछ रिलेटेड इश्यूज जरूर हो गए, तो लेकिन स्कैब से बचे इसलिए कि बारिशें नहीं पड़ी। अब मैं देख रहा था कि थर्सडे को थोड़ा नॉर्थ साइड से थोड़ी बहुत शावर्स हैं, इस तरह से फ्राइडे और सैटरडे को पूरे कश्मीर में शावर्स के फोरकास्टिंग है। तो बेहतर ये है कि अब एहतियात किया जाए, इन रेन से पहले लोग अगर स्प्रे करें जो रिकमेंडेड जो फंजिसाइड्स हैं, तो इंशाल्लाह हमें ये उम्मीद है कि कोई फिर स्कैब का इश्यू नहीं हो जाए। सर यहाँ पे थोड़ा सा मैं एडअप करना चाहूँगा, HMO स्प्रेज क्योंकि गर्मी फिर से अचानक बढ़ गई, सिल्वर टिप से ग्रीन टिप में कोई उतना ज़्यादा गैप नहीं रहा। कुछ लोग मतलब ये सोच रहे थे कि हम HMO स्प्रे करेंगे कि फिर यहाँ से ग्रीन टिप हो गया। अगर अब किसी ने HMO स्प्रे किया है तो कितने दिनों तक वो एटलीस्ट वेट कर सकता है ताकि वो जो रिकमेंडेड फंजिसाइड है ग्रीन टिप पे वो स्प्रे करे? डॉक्टर साहब, आपके मीडियम से, आपकी वसातत से इस बात को मैं अपने जो ग्रोवर हैं उन तक पहुंचाना चाह रहा हूं कि अब गवर्नमेंट की भी, हमारे यूनिवर्सिटी की जो अथॉरिटीज हैं, एक पॉलिसी ये है कि जितना चाहे इतना हम पेस्टिसाइड्स को मिनिमाइज करें। तो ये एक इम्पॉर्टेंट बात है। ठीक है, तो अब एक पॉलिसी है कि हम पेस्टिसाइड्स को रिड्यूस करें। दूसरी चीज ये है कि हमारे जो ऑनरेबल वाइस चांसलर साहब हैं वो बार बार हमें, उनके लिए एक ग्रोवर जो है वो एक प्रायोरिटी है। तो अब ग्रोवर को हम कैसे, उसके जो एफर्ट्स हैं, उसका जो इनपुट्स हैं, उनको हम कैसे रिड्यूस करें, तो इस सिलसिले में आजकल हम बहुत सोचते हैं। लास्ट ईयर मैंने कुछ ट्रायल्स लगाई हैं और इससे पहले भी हम ये करते आए हैं कि चलो ये जो ग्रीन टिप स्टेज है या टाइट क्लस्टर स्टेज है, अगर इसमें हम ऑयल स्प्रे करें, अगर इसमें ऑयल और प्लस जो ग्रीन टिप रिकमेंडेड फंजिसाइड्स हैं, अगर उनको हम मिक्स करके ये करेंगे, क्योंकि मैं देख रहा हूँ बाहर बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं। तो ठीक है, मेरा अपना आइडिया नहीं है, लेकिन जरूर ये बात है कि हम, चूंकि अगर हम इनको मिक्स करके इसका कोई फायदा आएगा, ये इफेक्टिव रहेगा, तब हम एटलीस्ट ग्रोवर को जो 2 स्प्रे करने में उसका जो लेबर लग जाता है उसको हम रिड्यूस कर सकते हैं, और ये हमारी एक प्रायोरिटी होनी चाहिए। तो लास्ट ईयर मैंने किया है, रिजल्ट ठीक थे, कोई इश्यू नहीं आया, लेकिन वो हमने सिर्फ शालीमार में किया है। तो इस साल हमारा ये है, बल्कि ऑनेस्टली स्पीकिंग मैंने अपने घर में टाइट क्लस्टर हाफ इंच जो है स्टेज भी आया है, मैंने अभी कोई स्प्रे नहीं किया है। मैंने HMO को जानबूझकर मैंने स्किप इसलिए किया है कि मैं उस स्प्रे को दूसरे जो फंजिसाइड है उसके साथ मिक्स करके, अभी रेन, चूंकि मेरा कंसर्न है रेन से पहले, रेन से इन्फेक्शन हो जाएगा, उससे पहले मैं उसको स्प्रे करूंगा। इस तरह से भी और बहुत सारे लोग हैं, शोपियान में लोग हैं, बड़े बड़े जो ग्रोवर्स हैं जिनको 50-60 कनाल ऑर्चर्ड्स हैं, मैंने उनको भी कहा कि आप करो, लेकिन ये एक ट्रायल है। मैं अपने जो ग्रोवर भाई हैं उनसे ये नहीं कहूंगा कि आप भी करो, उनसे मैं एक दूसरा मशवरा दे सकता हूं। लेकिन यहाँ मुझे कहने का मतलब ये है कि इंशाल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं, और आगे हमारा, जैसे कि मैंने कहा, ऑब्जेक्टिव यही है कि हमारे ग्रोवर को कम से कम पेस्टिसाइड का यूज वो करे, इस तरह से जहां उसको काफी सारा लेबर लगता है स्प्रे करने में, वो भी रिड्यूस हो जाए। इस साल में अब जिसको स्किप हो गया है, तो बेहतर है कि वो अवॉइड करे। बाद में एक रिकमेंडेशन हमें इंसेक्टिसाइड्स की है, वो तकरीबन ग्रीन, ये जो पिंक बर्ड स्टेज है, वलेव 2 स्टेज जो है, उस स्टेज पे वो इंसेक्टिसाइड कर सकता है। तो अगर उसने अभी तक, चूंकि अब स्टेज आया है, उसको वो स्किप इस साल भी कर सकता है। लेकिन मैं जरूर ये बात कहना चाहूंगा कि इंशाल्लाह आगे, मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम हो सकता हम ये कहेंगे कि जो HMO स्प्रे है ये बाद में आप, चूंकि हम समर में करते हैं HMO, लो कंसंट्रेशन में करते हैं क्योंकि गर्मी का मसला है। तो मेन जो इसका रिलेशन है, एक तो गर्मी ज्यादा होती है, दूसरा अगर आप वेट कंडीशन में, कोल्ड कंडीशन में ज्यादा करेंगे तो उससे भी इश्यू है। तो मेरे ख्याल में इसका कोई मतलब जो एप्पल लीव्स के साथ कोई इश्यू नहीं होगा, ये मैं बिल्कुल लास्ट ईयर जो हमारे रिजल्ट्स हैं उससे मुझे यही पता चला है।
لیکن یہ میں ریکمنڈیشن میں عوام الناس سب گروور کو نہیں دوں گا. میں ان سے یہ کہوں کہ آپ سکپ کرو, تو انشاءاللہ اگلے سال ہم اس پوزیشن میں ہوں گے کہ آپ کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں آپ کر سکتے ہو یا نہیں کر سکتے. سر میرے کہنے کا مطلب یہاں پہ یہ تھا کہ اب اگر کسی گروور نے 2 دن پہلے HMO سپرے کیا ہے, اور مطلب آئی تھنک وینسڈے ایک ایسا ڈے بچتا ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, دیکھیں اگر کوئی چیز مکس ہوتا ہے, جیسے میں بار بار کہتا ہوں, میں اپنے آلمنڈس میں HMO کو میں اپنے گھر میں, اور آنیسٹلی اسپیکنگ اور مجھے پتا ہے کہ اس کی ایک ریسرچ میتھڈالوجی جو ہے وہ کیا ہے, وہ میں پڑھ چکا ہوں اور کرتے رہتے ہیں. تو اس سے اگر کوئی چیز, ایسے بہت سارے لوگ کچھ فنجیسائڈس کو مکس کرتے ہیں یا کچھ انسیکٹسائڈس کو مکس کرتے ہیں HMO کے ساتھ. تو اگر کوئی چیز مکس ہوتی ہے بعد میں, دیکھو HMO کا مطلب آپ نے وہ چھڑکاؤ کیا, آپ نے سپرے کیا, بعد میں اگر ریکوائرمنٹ پڑے, دیکھو یہ بات میں بار بار کوشش کر رہا ہوں اپنے جو ہمارے بھائی ہیں ان کو یہ سمجھانے کی کہ فنجیسائڈ کا ایک ٹائم ہوتا ہے, فنجیسائڈ کا ایک ٹائم ہوتا ہے, اور وہ رائٹ ٹائم فنجیسائڈ کا یہ ہے کہ آپ کو کوئی اگر آپ کی پروٹیکشن نہیں ہے کراپ میں, تو رینز سے پہلے, جب جو جن رینز سے ہمیں انفیکشن ہو جائے گا, اس سے پہلے آپ کو ایک پروٹیکشن دیکھنی ہے, فنجیسائڈل کور کی ایک پروٹیکشن دینی ہے. تو اب اگر کسی نے 2 دن پہلے یہ HMO سپرے کیا ہے یا کوئی اور سپرے کیا ہے, یا HMO نہیں کوئی اور سپرے کیا ہے, تو اب یہاں کنڈیشن آ گئی ہے کہ سکیب کا, تو اس صورت میں اس کو لازماً کرنا ہے, چاہے 1 دن کا ہی گیپ کیوں نہ ہو. اگر نکلا ہوا ہے فولیج, دیکھیے سکیب ہوتی ہے مینلی فولیج پہ, اگر فولیج نکلا ہوا ہے, دوسری طرف سے ہمیں رینز بھی ہے, تو اس کو گیپ کا نہیں سوچنا ہے, اس کو لازماً یہ سپرے کرنی ہے, اس کو لازماً فنجیسائڈ کرنا ہے. اس سے 2 دن ایڈیل ہوتا ہے, رینز سے پہلے 2 دن جو ہے وہ ایڈیل ہوتا ہے سپرے کے لیے, تو وہ اس کو لازماً اس کو کرنا چاہیے. سر ہاں اس میں صرف ایک بات, ہاں اس میں بالکل وہ آیا ہے, وہ لٹریچر میں ہے, وہ لوگ اوائڈ کرتے ہیں, ہم بھی اس کو کہتے ہیں کہ بھائی اگر آپ کو تھوڑا ابھی کم ٹائم ہوا ہے, ابھی 2 دن یا 3 دن, یا ایٹ لیسٹ جو لٹریچر میں دیکھ رہا ہوں کہ 7 سے 10 دن تک وہ ایک ہے, وہ گیپ ہونا چاہیے اس ایک فنجیسائڈ کے لیے. یہ چیز ہے, باقی کسی اور فنجیسائڈ کے لیے یہ چیز نہیں ہے. یعنی میں اتنا کہنا چاہوں گا, سر کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کیپٹن دماغ میں رکھے ہو کہ میں کیپٹن کرنا چاہتا ہوں اس سٹیج پہ, آپ یعنی آپ وینسڈے کو کیپٹن کرنا چاہتے ہو, تو بہتر ہے منیمم جو گیپ ہونا چاہیے HMO سپرے اور کیپٹن کے بیچ میں وہ کم سے کم 10 دن کا ہو. باقی اگر آپ جو بھی ریکمنڈڈ ہے سپرے شیڈول میں, اس کو اگر 2 دن بھی ہوئے ہیں HMO سپرے کیے ہوئے, وہ 2 دن کے بعد بھی ان فنجیسائڈز کو سپرے کرتے ہیں. صرف خیال رکھنا ہے کیپٹن کے ساتھ. آئی تھنک سر جتنا ویڈیو زیادہ لمبا جاتا ہے اتنا لوگ پھر دیکھتے نہیں ہے, اور میری پرسنل اوپینین یہی اب بن گئی ہے کہ جتنے چھوٹے یہ لائیو شوز ہو تاکہ لوگوں تک بات پہنچے اور ایک اویئرنیس ہو تاکہ انہیں فائدہ ہو. اور ایک بات جو میں نے کل بھی عرض کی ہے کہ کل آپ نے دیکھا ہوگا شام کو تھوڑا بہت شاورس ہو گئے, کہیں تھوڑے سلائٹ شاور, اور وہ ایشو نہیں ہوتا ہے, وہ ایشو بالکل نہیں ہوتا ہے. لیکن یہاں مجھے جو بات کہنی ہے وہ یہ ہے کہ میں اپنے جو ویلی کے گروورس ہیں ان سے یہ ضرور کہوں گا کہ جب بھی آپ سپرے کریں آپ ارلی مارننگ سے سٹارٹ کریں. دیکھیں آج آپ کا مارچ ہے, آپ کا اپریل ہے, ایون آپ کا مئی تک بھی تقریباً اتنا ٹمپریچر زیادہ نہیں ہوتا ہے کہ اگر آپ دن کے 12 بجے سپرے کرتے ہیں تو آپ کو کوئی پرابلم ہوگا. ہاں جون کے بعد ایشو ہے, جون کے بعد اوائڈ کرنا چاہیے. اگر آپ کا کم زمین ہے تو آپ دن میں جائیے, دن میں کیجیے. تو اگر آپ کا زیادہ ہے کہ آپ کو پورا دن لگتا ہے, میں آپ کو ضرور یہ کہوں گا کہ آپ سویرے جائیے. ہمیشہ آپ اس بات کو ہمیں پھیلانا ہے کہ سپرے جو ہے وہ ہمیں مارننگ میں کرنا ہے. لٹریچر میں ضرور آیا ہوا ہے کہ آپ مارننگ یا ایوننگ, دو, جیسے گرمی میں یہ کہتے ہیں کہ مارننگ یا ایوننگ, لیکن میں بالکل اس کے خلاف ہوں کہ کیونکہ بہت سارے آبزرویشنز ہم نے دیکھی ہے کہ جب آپ شام کو کرتے ہو تھوڑا بہت شاور ہو جائے گا, رات کو پورا ویٹ رہے گا. تو چونکہ کوئی بھی پیسٹیسائڈ, کوئی بھی ایگرو کیمیکل اگر کافی دیر تک ویٹ مطلب سولوشن میں رہتا ہے, اس میں پلانٹ کے اوپر, لیوز کے اوپر یا فروٹس کے اوپر, تو اس سے فائٹوٹاکسٹی ہوتی ہے, اس سے رازسٹنگ کا خطرہ ہے یا اس سے نیکروسس کا خطرہ ہے. تو اس لیے میں ضرور یہ مطلب ریکمینڈ کروں گا اپنے زمیندار بھائیوں کو کہ وہ ہمیشہ کوشش کرے سویرے جو ہے صبح سویرے وہ سپریز کرے. آج تو کوئی مسئلہ نہیں, آج دن میں بھی کر سکتے ہیں, مطلب خشک ہونا, ڈرائی ہونا چاہیے اس سپرے جو آپ کرتے ہیں, تو وہ آپ کے لیے زیادہ اچھا ہے اور افیکٹو بھی رہے گا.
اور سر آخر میں یہ ایڈ اپ میں کرنا چاہوں گا کہ پہلے اپنی صحت کے بارے میں سوچو، باقی سب کچھ اللہ تعالیٰ دے ہی دے گا، وہ کچھ نہیں ہے، محنت سے رب سب کچھ دیتا ہے، پہلے اپنی صحت کا امپورٹنس بہت زیادہ ہے. بہت سارے فارمرز ایسے ہیں جنہوں نے سائپرمیتھرین ایسے ہی کیا جیسے اکثر لوگ کرتے تھے، جیسے فنگسائڈس کے ساتھ کرتے ہیں، تو پلیز ایسا نہ کرے، پروٹیکٹڈ گیئرز یوز کرے تاکہ آپ کی صحت کے ساتھ کوئی ایسا انہونی نہ ہو. ڈاکٹر صاحب اب تو پہلے ہم یہ دیکھتے تھے صرف شپین میں لوگ جو ہے وہ اپنے جو ہوم لینڈسکیپ میں اپنے لانز میں وہ لگاتے تھے، کیونکہ جب ان کو کافی پیسہ آیا ایپل کو، پھر وہ اپنے گھر میں بھی کوئی جگہ انہوں نے نہیں رکھی ہے جہاں پہ انہوں نے ایپل نہیں لگایا. لیکن اب تو پلوامہ میں بھی جب سے ایچ ڈی پی کا سسٹم آیا، اب پلوامہ میں بھی چونکہ جنرلی ہمارے مطلب لوگ جو ہیں گاؤں میں ان کے پاس کافی زمین ہوتی ہے، تو آپ ہر ایک مطلب میں آس پاس جب دیکھتا ہوں 80% گھروں میں ایچ ڈی پی لگے ہوئے ہیں، فروٹس لگے ہوئے ہیں، اور نیچے سے سبزی ہوتی ہے، نیچے سے بہت ساری. اور یہ ایک ڈینجرس ٹرینڈ ہے. میں ان سے ضرور کہوں گا کہ مطلب جب آپ اپنے گھر میں جہاں آپ کے بچے ہیں، جہاں آپ کا ویجیٹیبل ہوتا ہے، خاص کر وہ ویجیٹیبل جو جن کے مطلب آپ کھاتے ہو، جو زمین میں نہیں ہوتے ہیں، جن کے اوپر کوئی کور نہیں ہوتا ہے، تو آپ تھوڑا احتیاط سے ان کو یہ سپریز کریں. جی سر بالکل، کیونکہ کچھ رپورٹس مجھے ایسے ملی کہ جہاں پہ سائپرمیتھرین لوگوں نے ایسے ہی سپرے کیا تھا تو ان کے ہیلتھ ایشوز کچھ ہوئے، جو لائف سٹاک ہے ان کا بھی ہیلتھ ایشو کچھ ہوا ہے. تو پہلے فرسٹ میں نے پریورٹی اپنی ہیلتھ کی ہے. ڈاکٹر صاحب لاسٹ ایئر میں نے ایک پوسٹ لکھا تھا کہ جیسے مینکوزب ہے، مینکوزب کو جنرلی ایک جو پرسپشن ہے کہ یہ ایک شہول دوا ہے. ٹھیک ہے، میں بول رہا ہوں یہ شہول دوا ہے، لیکن یہ پلانٹس کے لیے شہول دوا ہے. یہ پلانٹس کے لیے بہت ہی ایک اچھا دوا ہے، ایک اچھی سپرے ہے. لیکن جتنے بھی یو ایس یونیورسٹیز ہیں، جتنے بھی آپ ہمارے الحمدللہ ہمارے جو گروورس ہیں، کافی سارے گروورس وہ پڑھے لکھے ہیں، وہ کسی یو ایس یونیورسٹی کا وہ وہاں کے جو وہ سپرے گائیڈ ہوتے ہیں، ان سپرے گائیڈ کو وہ دیکھیں. آپ کہیں پہ یہ نہیں دیکھیں گے کہ شاید ایک یونیورسٹی کا میں نے دیکھا ہے، باقی ہر ایک یونیورسٹی نے اس کا PHI پری ہارویسٹ انٹرول جو مینکوزب کا ہے وہ 78 ڈیز 78. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے آج سپرے کیا ہے 78 ڈیز تک آپ کے آرچر میں جو گراس ہے، آپ اس کو جو نا باغ گھاس آسن آپ اس کو نہیں کاٹ سکتے ہیں، یا اگر کاٹیں گے آپ کو اس کو کھلانا نہیں ہے اپنے جو مویشی ہیں. اس طرح سے آپ ہارویسٹ نہیں کر سکتے ہیں. اسی لیے ان کے ہاں مینکوزب کی لاسٹ سپرے جو ہے وہ 78 ڈیز بیفور ہوتی ہے. ابھی ہمیں یہ کنسپٹ زیادہ نہیں ہے، زیادہ اس پہ ہم ابھی انشاءاللہ کوشش کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں اس کورس میں. تو ہم بھی انشاءاللہ یہ وہاں پہ دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک پری ہارویسٹ انٹرول، ایک ریسٹرکٹڈ انٹری انٹرول ہوتا ہے کہ بھائی آپ نے سپرے کی ہے، آپ 24 گھنٹے آپ باغ میں نہیں جائیں گے. وہاں پہ اتنا مطلب وہ ان کے پاس اتنی مطلب وہ گائیڈنس ہوتی ہے. چلو تھینک یو ڈاکٹر صاحب، تھینک یو، شکریہ آپ کا شکریہ. چلیے آپ نے موقع دیا اپنے ذمہ دار بھائیوں کے ساتھ، چونکہ یہ ہمارے لیے اگر ہم آدھا گھنٹہ آپ کے ساتھ دیں گے، یہ اس سے بہتر ہے کہ لوگ جو ہمیں بار بار فون کرتے ہیں اس سے کافی زیادہ نا وہ ایک انکنوینس ڈسٹربنس ہوتی ہے. تھینک یو، شکریہ، گاڈ بلیس یو.